अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। आज हम यूरोप के उस मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जहां दुनिया की सबसे लंबी औरत एना रिवा की पैदाइश हुई। ये यूरोप का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है। दुनिया में सबसे ज़्यादा सूरजमुखी के फूल यहाँ काश्त किए जाते हैं। दुनिया का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन भी यहाँ मौजूद है। पाकिस्तान से यूक्रेन कैसे जाएं, ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है ये वीडियो का आगाज़ करते हैं। यूक्रेन मशरकी यूरोप का रूस के बाद दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है। इस मुल्क को 24 अगस्त 1991 में आज़ादी मिली। आज़ादी से पहले इसका नाम दी यूक्रेन था। ये यूरोप का इंतहाई खूबसूरत तरीन मुल्क है। इसकी सरहदें मगरिब में पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया और मालडोवा से मिलती हैं। जनूब मगरिब में बहिरा अस्वद और जनूब मशरिक में अजूफ के समुंदर से लगती हैं। इसका कुल रकबा 6,03,628 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। नाजरीन, 2024 की मरदमशुमारी के मुताबिक 3,34,43,000 लोग इस सरजमीन पर आबाद हैं। ये मुल्क दुनिया के 36वें नंबर पर आता है। यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 60.9 लोग आबाद हैं। सिर्फ 25% लोग ही गांव में रहते हैं, बाकी 75% लोग शहरों में रिहाइश पजीर हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन कहाँ मौजूद है? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये मेट्रो स्टेशन यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में मौजूद है, जो ज़मीन की सतह से 105 मीटर गहरा है। ये मेट्रो स्टेशन इंतहाई खूबसूरत और साफ सुथरा है। रोज़ाना की बुनियाद पर हज़ारों लोग इसका सफ़र करते हैं। यूक्रेन दुनिया का सबसे बड़ा सूरजमुखी की काश्त करने वाला मुल्क है। रोज़ाना की बुनियाद पर करोड़ों लीटर सनफ्लावर ऑयल दूसरे मुल्कों में एक्सपोर्ट करता है। लोग खेती बाड़ी से बहुत मोहब्बत करते हैं। सनफ्लावर की इंडस्ट्री मुल्क की माइशत को बहुत बड़ा सहारा देती है। नाजरीन, मुल्क का सबसे बड़ा शहर और कैपिटल केव सिटी है। इस शहर से खूबसूरत दरिया नीपर भी गुजरता है। ये शहर मशरकी यूरोप का अहम सनती, सियासी और सकाफती मरकज है। यहाँ यूरोप के आला तालीमी इदारे और तारीखी मकामात मौजूद हैं जो देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। ये शहर 841 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और यहाँ 29,52,301 लोग आबाद हैं। इस शहर में मौजूद मारिंस्की महल पूरी दुनिया के सियाहों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। इसे 1744 में बनाया गया। आज भी ये अपनी असल हालत और खूबसूरती के साथ मौजूद है। जो भी टूरिस्ट हजरात यूक्रेन घूमने जाते हैं वो इस महल का विजिट ज़रूर करते हैं। इस महल के अंदर जाने के लिए आपको टिकट खरीदना होगी, फिर आप जा सकते हैं। यूक्रेन का ब्लैक सी यानी काला समुंदर बहुत मशहूर है। छुट्टी वाले दिन यहाँ लोग नहाने के लिए आते हैं और बहुत इंजॉय करते हैं। ये बीच इंतहाई ओपन है। नाजरीन, ये तो आप जानते हैं कि शादी की अंगूठी उल्टे हाथ की दिल वाली उंगली में पहनी जाती है, मगर यूक्रेन में ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ के लोग सीधे हाथ की उंगली में अंगूठी पहनते हैं। यहाँ भी शादियाँ इंतहाई मज़ेदार होती हैं। लोग चर्चिज़ में तमाम मामलात मुकम्मल करते हैं और फिर बाकी की रस्मात मैरिज हॉल में मुकम्मल करते हैं, जहाँ खाने का वसीओ अरीज़ इंतज़ाम होता है। नया जोड़ा और तमाम मेहमान मिलकर डांस करते हैं। ये लोग ट्रेडिशनल लिबास को पहनना बिल्कुल नहीं भूलते। किसी भी किस्म का फंक्शन हो या शादी ब्याह का मौका हो, तमाम लोग कोशिश करते हैं कि यूक्रेन का ट्रेडिशनल लिबास ही पहना जाए। दुनिया में सबसे बड़ा हवाई जहाज़ बनाने का रिकॉर्ड भी यूक्रेन के पास है, जिसमें ओंटोनो और 225 सरफहरिस्त हैं। ये जहाज़ यूक्रेन और रूस की जंग में तबाह हुए। यूक्रेन के लिए 26 अप्रैल 1986 का दिन बहुत खौफनाक था, क्योंकि इस दिन यूक्रेन के शहर चेर्नोबिल के न्यूक्लियर पावर प्लांट में धमाका हुआ। ये धमाका हिरोशिमा और नागासाकी से कई गुना बड़ा था। तब से लेकर आज दिन तक ये जगह वीरान है। 2010 में इस जगह को टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर ओपन किया गया, लेकिन अभी भी यूक्रेनियन लोग यहाँ जाने से गुरेज करते हैं। यूक्रेन को लैंड ऑफ ब्रेड भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ की ब्रेड पूरे यूरोप में आला क्वालिटी की वजह से मशहूर व मारूफ है।
اور روزانہ کی بنیاد پر کروڑوں کی تعداد میں بریڈ یوکرین پوری دنیا میں ایکسپورٹ کرتا ہے۔ ناظرین، یہاں کے لوگوں کا پسندیدہ کھانا چکن کیو ہے۔ اسے اکثر شادی بیاہوں میں مہمانوں کو پیش کیا جاتا ہے۔ یوکرین کے لوگ اسے بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ یوکرین میں میکڈونلڈ آپ کو ہر گلی، ہر روڈ اور ہر چوراہے میں دیکھنے کو ملے گا۔ ہم برگر یہاں کے لوگوں کا کریز ہے۔ چھٹی والے دن لوگ گھروں میں کھانا نہیں بناتے بلکہ ود فیملی باہر جا کر کھانا کھاتے ہیں۔ شراب یہاں اتنی عام ہے کہ دنیا کا چھٹا سب سے زیادہ شراب پینے والے لوگوں کا ملک کہلاتا ہے۔ یہ ملک جتنا خوبصورت ہے، یہاں کے لوگ بھی اتنے خوبصورت ہیں۔ نوجوان لڑکے لڑکیاں انتہائی اٹریکٹیو ہیں۔ یہاں لوگ شادی کرنے سے پہلے 2 سال تک ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں، پھر شادی کرنے کا سوچتے ہیں۔ یہ لوگ انتہائی اچھی نیچر کے مالک ہیں، غیر ملکی سیاحوں کے ساتھ بہت اچھا بیہیو کرتے ہیں۔ ناظرین، یوکرین کا موسم نارمل گرم اور انتہا کی سردی پر مشتمل ہے۔ سردیوں میں ملک کے زیادہ تر حصوں پر برف باری ہوتی ہے اور گرمیوں میں لوگوں کا رجحان بیچ کی جانب ہوتا ہے۔ یہ لوگ دھوپ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، سارا دن دھوپ میں لیٹے رہتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں تعلیم کا اور میڈیکل کا نظام انتہائی زبردست ہے۔ پوری دنیا سے لوگ یہاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں۔ روڈز کھلے اور صاف ستھرے ہیں۔ پورے ملک میں بس ٹرانس اور ٹیکسی کا بہترین نظام بھی موجود ہے۔ یوکرین کا میٹرو سسٹم اور ٹرین سسٹم یورپ کے بہترین سسٹم میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں کا میٹرو سسٹم انتہائی تیز ہے۔ ہر 10 سیکنڈ کے بعد ایک ٹرین آتی ہے جو کہ مختلف ٹریکس پر مختلف جگہوں کو ٹارگٹ رکھ کر چلتی ہیں۔ ناظرین، اب ہم بات کریں گے دنیا کی سب سے لمبی عورتوں میں سے ایک عورت اینا ریوا کی۔ اس کا تعلق بھی یوکرین سے ہے۔ اس عورت کی ٹانگیں 5 فٹ لمبی ہیں اور اس عورت نے ورلڈ ریکارڈ بھی بنایا ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے ملکوں میں جب ایونٹ منعقد کیے جاتے ہیں تو اس عورت کو دعوت دی جاتی ہے۔ یوکرین کی قومی زبان یوکرینی ہے۔ اس کے بعد سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان انگلش ہے اور رشین۔ یوکرین میں 87.3% لوگ کرسچن مذہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ 11% کا کوئی مذہب نہیں، باقی 4.9% لوگ دوسرے مذہبوں کے آباد ہیں۔ یوکرینین لوگوں کے بعد سب سے زیادہ رشین لوگ یہاں آباد ہیں۔ یوکرین کی سرزمین یورپ کی سرزمینوں میں بہت اہمیت رکھتی ہے۔ یہاں بے شمار جنگیں لڑی گئیں۔ یوکرین اور رشیا کی جنگ آج دن تک جاری و ساری ہے۔ ناظرین، اگر آپ نے پاکستان سے ڈائریکٹ یوکرین کا ویزا حاصل کرنا ہو تو آپ کے پاسپورٹ پر تھوڑی بہت ٹریول ہسٹری ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ کا پاکستان میں کریکٹر سرٹیفکیٹ بالکل ٹھیک ہونا چاہیے۔ پھر آپ کسی بھی ٹریول ایجنٹ سے بات کر کے یوکرین کا ملٹیپل انٹری ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ پاکستان سے بے شمار لوگ یوکرین میں سیٹل ہیں جو کہ وہاں پر کام کر کے اپنی فیملی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ یوکرین کے لوگ فٹنس سے بہت زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ لڑکے ہو چاہے لڑکیاں، تمام لوگ سلم سمارٹ رہنا پسند کرتے ہیں۔ جم جانا، مارننگ واک کرنا، والی بال کھیلنا اور سوئمنگ کرنا ان لوگوں کی ہابیز میں شامل ہے۔ یوکرین کے کیپٹل کیو کو دی لینڈ آف ریسٹورنٹس بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں آپ کو ہر 200 میٹر کی دوری پر بہترین سے بہترین ریسٹورنٹس دیکھنے کو ملیں گے۔ فری ہوم ڈیلیوری سروسز پورے شہر میں موجود ہے۔ آپ گھر میں بیٹھ کر کسی بھی قسم کے کھانے کو آرڈر کر سکتے ہیں، لیکن یوکرین میں آپ کو کھانا کھاتے ہوئے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ یہاں سور کا گوشت بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کو ان چیزوں کا خیال کرنا ہوگا۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری یوکرین کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔